अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं मोहम्मद एहसान अल्लाह और मैं हूं किंजा बशीर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट में सेनेट इंतखाबात से मुतल्लिक सदारती रेफरेंस की समाअत सदर मुमलिकत जानना चाहते हैं। ओपन बैलेट के लिए आईनी तरमीम जरूरी है या नहीं। अटॉर्नी जनरल की इस्तदा पार्टी के खिलाफ वोट देने पर नाअहली नहीं हो सकती। तो मसला क्या है? पहले दिन से मुझे इस सवाल का जवाब नहीं मिल रहा। ओपन बैलेट का मकसद सियासतदानों को गंदा करना नहीं। जस्टिस एजाजुल हसन के रिमार्क्स कहते हैं ओपन बैलेट का मकसद सबकी राय है। सदर मुमलिकत ये भी जानना चाहते हैं सुप्रीम कोर्ट में सेनेट इंतखाबात से मुतालिक सदारती रेफरेंस की समाअत सदर मुमलिकत जानना चाहते हैं। ओपन बैलेट के लिए आईनी तरमीम जरूरी है या नहीं। अटॉर्नी जनरल की इस्तदा पार्टी के खिलाफ वोट देने पर नाअहली नहीं हो सकती। तो मसला क्या है? पहले दिन से मुझे इस सवाल का जवाब नहीं मिल रहा। ओपन बैलेट का मकसद सियासतदानों को गंदा करना नहीं। जस्टिस एजाजुल अहसन के रिमार्क्स। सेनेट इंतखाबात खुफिया रायशुमारी से नहीं, ओपन बैलेट से होने चाहिए। विफाकी हुकूमत आज कौमी असम्बली में आईनी तरमीम पेश करेगी। हुकूमती इत्तेहादी अरकान को आज अपनी हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत। वज़ीर आज़म इमरान खान आज कौमी असम्बली का इजलास तलब कर लिया। आपको अपडेट कर रहे हैं कि सेनेट इंतखाबात खुफिया राय शुमारी से नहीं, ओपन बैलेट से होने चाहिए। विफाकी हुकूमत ने आज कौमी असम्बली में आईनी तरमीम पेश कर दी। हुकूमती और इत्तेहादी अरकान को आज अपनी हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत की गई थी। वज़ीर आज़म इमरान खान आज कौमी असम्बली इजलास में शरीक हुए। आगे बढ़ेंगे। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म की जानिब से अरकान असम्बली को तरक्याती फंड्स देने का मामला। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस काजी फाइज ईसा ने अरकान असम्बली को फंड्स देने का नोटिस लिया। एडवोकेट जनरल और अटॉर्नी जनरल को नोटिस जारी कर दिए गए। नोटिस जारी कर दिए गए हैं। वजीर आजम की जानिब से अरकान असम्बली को तरक्याती फंड्स देने का मामला। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस काजी फाइज ईसा ने अरकान असम्बली को फंड्स देने का नोटिस ले लिया। एडवोकेट जनरल और अटॉर्नी जनरल को नोटिस जारी। अब आपको बताएं कि मुल्क भर में कोरोना वैक्सीनेशन का आगाज हो गया। विफाक में असद उमर और सूबों में वज़राए आला ने इफ्तिताह किया। पहले मरहले में फ्रंटलाइन हेल्थ वर्कर्स को वैक्सीन लगाई जाएगी। पहली डोज के 21 दिन बाद दूसरा इंजेक्शन लगेगा। हर शहरी को वैक्सीन मुफ्त लगाई जाएगी। पाकिस्तान भी कोरोना वैक्सीनेशन करने वाले मुमालिक में शामिल हो गया। इस्लामाबाद समेत चारों सूबों में कोरोना वैक्सीनेशन का अमल शुरू हो गया। विफाकी दारुल हुकूमत में कोरोना वैक्सीनेशन के हवाले से एनसीओसी में तकरीब हुई, जिसमें विफाकी वज़रा और चीनी हुकाम ने शिरकत की। इस मौका पर हेल्थ वर्कर्स को कोरोना वैक्सीनेशन लगाई गई। असद उमर ने खिताब करते हुए कहा कि कोरोना वैक्सीनेशन प्रोग्राम का आगाज कर दिया गया। अवाम के ताउन और हुकूमत की कोशिशों से कोरोना पर काबू पाया है। कराची के डाउ अस्पताल में कोरोना वैक्सीनेशन के हवाले से तकरीब हुई। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, वज़ीर सेहत सिंध और दीगर हुकाम ने शिरकत की। वाइस चांसलर डाउ यूनिवर्सिटी ने वैक्सीनेशन सेंटर में इंतजामात के हवाले से ब्रीफिंग दी। इस मौका पर वज़ीर आला सिंध ने वैक्सीन फराहम करने पर चीन और विफाकी हुकूमत का शुक्रिया अदा किया। उधर पंजाब में भी कोरोना वैक्सीन लगाने की मुहिम का आगाज हो गया है। वजीर आला और गवर्नर पंजाब ने मुहिम का इफ्तिताह किया। उस्मान बुजदार कहते हैं पंजाब को 70,000 कोरोना वैक्सीन की डोज पंजाब को मिली हैं। फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स को वैक्सीन जा रही है। दूसरे मरहले में बुजुर्ग शहरियों को कोरोना वैक्सीन लगाई जाएगी। हुकूमत शहरियों को मुफ्त वैक्सीन लगाएगी। कोरोना वैक्सीन लगाने के लिए पंजाब में 189 मराकज कायम कर दिए गए हैं। जी हां, आपको बता रहे हैं
पंजाब में कोरोना वैक्सीन लगाने की मुहिम का आगाज। वजीर आला और गवर्नर पंजाब ने मुहिम का इफ्तिताह किया। उस्मान बुजदार कहते हैं पंजाब को 70,000 कोरोना वैक्सीन की डोज पंजाब को मिली है। फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स को वैक्सीन जा रही है। दूसरे मरहले में बुजुर्ग शहरियों को कोरोना वैक्सीन लगाई जाएगी। हुकूमत शहरियों को मुफ्त वैक्सीन लगाएगी। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएं कि डॉक्टर फैसल सुल्तान ने कहा है कि चीन की वैक्सीन साइनोफार्म 86% तक मुअस्सर है। पाकिस्तान की 22 करोड़ आबादी में सिर्फ 10 करोड़ अफराद को लगाई जाएगी। मुआवने खसूसी डॉक्टर फैसल सुल्तान ने ब्रीफिंग देते हुए बताया कि कोशिश है साल के आखिर तक 70% अफराद को ये मिल सके। इस वैक्सीन से एक दिन के लिए बुखार या हल्का दर्द हो सकता है। वैक्सीनेशन के बाद बुखार से पता चलेगा वैक्सीन कारगर साबित हो रही है या नहीं। डॉक्टर फैसल सुल्तान का मजीद कहना था कि 18 साल से कम उम्र अफराद को चीन की वैक्सीन साइनोफार्म नहीं दी जाएगी। अब आपको बताएं कि विफाकी वजीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं कोरोना वैक्सीनेशन की हिकमत अमली के समरात अवाम तक पहुंचना शुरू हो गए। विफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात सेनेटर शिबली फराज ने कहा है कि तमाम सूबों में एक साथ कोरोना वैक्सीनेशन का आगाज एहसन इक़दाम है। तमाम विफाकी इकाइयों को मुसावी मौके फराहम करने का अमली मुजाहिरा किया गया। सेनेटर शिबली फराज ने दावा किया कि अवाम की सेहत और रोजगार का तहफ़्फ़ुज़ नए पाकिस्तान में अव्वलीन तरजीह है। तो दूसरी जानिब वजीर इत्तलात सिंध नासिर हुसैन शाह कहते हैं विफाकी हुकूमत ने कोरोना वैक्सीन दरामद करने की इजाजत नहीं दी। विफाक ने नहीं चाहता सूबे खुद वैक्सीन मंगवाएं। वजीर इत्तलात सिंध नासिर हुसैन शाह ने विफाकी वज़रा के बयान पर रद्द अमल देते हुए कहा है कि वजीर आला सिंध ने वैक्सीन दरामद करने के लिए खत लिखा। विफाक ने इजाजत देने से इनकार किया। विफाकी हुकूमत नहीं चाहती कि सूबा सिंध कोरोना वैक्सीन खुद मंगवाए। विफाकी हुकूमत ने सिंध के कोरोना वैक्सीन बैरून मुल्क से मंगवाने में रुकावटें खड़ी की। नासिर हुसैन शाह का कहना था कि कोरोना वैक्सीन के हवाले से विफाकी वज़रा आज भी अवाम से झूठ बोल रहे हैं। करप्शन इमरान खान और उनकी हुकूमत का ट्रेडमार्क बन चुका है। नाजरीन, वैक्सीनेशन तो शुरू हो गई लेकिन कोरोना के वार खत्म ना हुए। कोरोना के खिलाफ तमाम तर कोशिशें तदाबीर बेसुध हो गई। वायरस 24 घंटों में मजीद 56 इंसानी जिंदगियां निकल गया। अमवात की तादाद 11,802 हो गई। मजीद 1,384 अफराद में वायरस की तशखीस। 5,49,000 अफराद कोरोना में मुब्तला हो चुके। 5,04,000 अफराद सेहतयाब। 33,184 मरीज जेर इलाज। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 1,384 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 1,58,793, सिंध में 2,44,270, खैबर पख्तूनख्वा में 67,589, बलोचिस्तान में 18,836, गिलगित बल्तिस्तान में 4,910, इस्लामाबाद में 41,561, जबकि आजाद कश्मीर में 9,063 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 80,41,254 अफराद के टेस्ट किए गए हैं। दुनिया भर में कोरोना से 22,62,000 हलाकतें। मरीजों की तादाद 10 करोड़ 43 लाख तक जा पहुंची। अमेरिका में 4,57,000, ब्राजील में 2,26,000, भारत में 1,54,000, मैक्सिको में 1,59,000, रूस में 74,000, फ्रांस में 77,000, बरतानिया में 1,08,000 और सऊदी अरब में 6,383 अमवात। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और आपको बताएं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नैब को आसिफ जरदारी की गिरफ्तारी से रोक दिया। मशकूक ट्रांजैक्शन केस में आसिफ जरदारी की मुस्तकिल जमानत मंजूर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तिब्बी बुनियादों पर जमानत मंजूर की। अभी रेफरेंस फाइल नहीं हुआ।
معاملہ انویسٹیگیشن کے مرحلے میں ہے، نیب پروسیکیوٹر کا جواب۔ جی ہاں، آپ کو بتا رہے ہیں کہ طبی بنیادوں پر ضمانت منظور کی، ابھی ریفرنس فائل نہیں ہوا، معاملہ انویسٹیگیشن میں ہے۔ جی ہاں، آپ کو بتا رہے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے نیب کو آصف زرداری کی گرفتاری سے روک دیا۔ مشکوک ٹرانزیکشن کیس میں آصف زرداری کی مستقل ضمانت منظور۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے طبی بنیادوں پر ضمانت منظور کی، ابھی ریفرنس فائل نہیں ہوا، معاملہ انویسٹیگیشن کے مرحلے میں ہے، نیب پروسیکیوٹر کا جواب۔ ہائی کورٹ نے خواجہ آصف کے پروڈکشن آرڈرز جاری کرنے کے لیے نوٹس جاری کرنے سے معذرت کرتے ہوئے اس حوالے سے اسپیکر قومی اسمبلی سے رجوع کرنے کا حکم دے دیا۔ جمہوریت میں کہا ہوتا ہے کہ سیاسی نوعیت کے معاملات عدالتوں میں آئیں۔ ہم نے اپنے فیصلوں میں لکھا ہے کہ یہ عدالت ایسے سیاسی معاملات میں مداخلت نہیں کرتی۔ عدالت کے ریمارکس۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں لیگی رہنما خواجہ آصف کے پروڈکشن آرڈرز جاری کرنے کے لیے دائر درخواست پر سماعت ہوئی۔ درخواست گزار چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی رانا تنویر حسین کی جانب سے ان کے وکیل عدالت کے سامنے پیش ہوئے اور بتایا کہ میں نے 1 فروری کو خواجہ آصف کا پروڈکشن آرڈرز جاری کرنے کا لکھا، لیکن ابھی تک جاری نہیں کیا گیا۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ نے ریمارکس دیے کہ جمہوریت میں کہا ہوتا ہے کہ سیاسی نوعیت کے معاملات عدالتوں میں آئیں۔ ہم نے اپنے فیصلوں میں لکھا ہے کہ یہ عدالت ایسے سیاسی معاملات میں مداخلت نہیں کر سکتی۔ دوسری جانب سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے بڑا اعلان کر دیا، کہا کہ فیصلے کے مطابق اگر پیپلز پارٹی نے استعفے نہ دیے تو پی ڈی ایم سے باہر ہو جائیں گے۔ خود نیب پر کرپشن کے چارجز ہیں، 3 سال میں نواز شریف کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ملا۔ سابق وزیر اعظم رہنما مسلم لیگ نون شاہد خاقان عباسی آگ بگولا ہو گئے، کہا فیصلے کے بعد پیپلز پارٹی مستعفی نہ ہوئی تو پی ڈی ایم سے باہر ہو جائے گی۔ دوسری جانب ایل این جی ریفرنس میں نیب گواہ پر بیرسٹر ظفر اللہ کی جرح مکمل، عدالت نے آئندہ سماعت پر دیگر ملزمان کے وکلاء کو جرح کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے سماعت 9 فروری تک کے لیے ملتوی کر دی۔ آپ کو بتائیں کہ احتساب عدالت لاہور میں آشیانہ ہاؤسنگ کیس کی سماعت، شہباز شریف اور راحت چیمہ سمیت 11 ملزمان پیش ہوئے۔ شہباز شریف نے عدالت سے استدعا کی کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں، مجھے جانے دیا جائے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ اگر آپ ضمانت پر ہوں تو ٹھیک تھا، ابھی آپ کسٹڈی میں ہیں، ابھی آپ کو سہولت نہیں مل سکتی، یہ قانونی تقاضا ہے۔ گواہوں کے بیانات قلم بند ہو رہے ہیں، آپ کا موجود ہونا ضروری ہے۔ مریم نواز کی اتنی عقل نہیں جتنی عمران خان کی خدمات ہیں، وفاقی وزیر سائنس فواد چودھری کی تنقید۔ کہتے ہیں وزیر اعظم کی اپوزیشن کے لیے بہت اچھی ہے، 500 ارب روپے حکومت نے ریکور کیے، بیرون ممالک سے پیسہ نکلوانا مشکل ضرور ہے لیکن امید ہے وہ پیسہ بھی واپس آئے گا، پاکستان سے پیسہ باہر نکل جائے تو مشکل ہوتی ہے۔ وفاقی وزیر برائے سائنس اور ٹیکنالوجی فواد چودھری کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم کی اپوزیشن کے لیے بہت اچھی ہے، 500 ارب روپے حکومت نے ریکور کیے ہیں، بیرون ممالک سے پیسہ نکلوانا مشکل ضرور ہے لیکن امید ہے وہ پیسہ بھی واپس آئے گا، پاکستان سے پیسہ باہر نکل جائے تو مشکل ہوتی ہے۔ فواد چودھری نے کہا کہ مریم نواز کی بات ان کی پارٹی کے لوگ نہیں مانتے، نون لیگی ارکان استعفے دے کر مکر گئے، عمران خان کے ملک کے لیے خدمات چھپی ہوئی نہیں ہیں اور مریم نواز کی اتنی عقل ہی نہیں جتنی عمران خان کی خدمات ہیں۔ لگتا ہے زرداری اور بلاول کا سافٹ ویئر بھی اپ ڈیٹ ہو گیا، فردوس عاشق اوان کا تنزیہ وار، کہا پی ڈی ایم والے سینیٹ الیکشن کی وجہ سے اس وقت دوہری مشکل میں مبتلا ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے معاون خصوصی فردوس عاشق اوان نے کہا کہ جنہوں نے ایک منتخب وزیر اعظم کو 31 جنوری تک گھر بھیجنے کی ڈیڈ لائن دی اور میڈیا کے ذریعے حکومت گرانے کا نوٹس بھیجتے رہے، ان کو پیغام دینا چاہتی ہوں کہ نوٹس ملیا ککھ نہ ہلیا۔ پی ڈی ایم والے سینیٹ الیکشن کی وجہ سے اس وقت دوہری مشکل میں مبتلا ہیں، اپوزیشن کی جماعتوں میں اعتماد کا فقدان اور اپنی قیادت سے لاتعلقی پی ڈی ایم کو لے ڈوبے گا۔ زرداری اور بلاول کے بیانات سے لگتا ہے کہ ان کا بھی سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہو گیا۔
यहाँ वक्त हुआ एक शॉर्ट ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। खबर सबसे पहले। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको बताएं कि पीपल्स पार्टी के रहनुमा यूसुफ रजा गिलानी कहते हैं पीडीएम इस्तीफे अपने फैसले के तहत देगी, अपनी हिकमत अमली खुद बनाकर तहरीक चलाएंगे। जब तमाम ऑप्शन इस्तेमाल हो गए तो आखिर में इस्तीफे देंगे। पीपल्स पार्टी महफूज हुकूमत की माहिर है। साबिक वजीर आजम और रहनुमा पीपल्स पार्टी यूसुफ रजा गिलानी ने इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पीडीएम में शामिल 11 जमातें मुतफिका तौर पर फैसले करती हैं। मौजूदा हुकूमत जब अपोजिशन में थी तो उन्होंने भी इस्तीफे दिए थे, जो स्पीकर ने कबूल नहीं किए। यूसुफ रजा गिलानी का मजीद कहना था कि सेनेट इलेक्शन हर हाल में होने हैं तो इस्तीफे देने का कोई मकसद नहीं। पीडीएम इस्तीफे अपने फैसले के तहत देगी, अपनी हिकमत अमली खुद बनाकर तहरीक चलाएंगे। जब ऑप्शन इस्तेमाल होंगे आखिर में इस्तीफा होंगे। दूसरी जानिब विफाकी एंटी करप्शन कोर्ट में करप्शन केस में साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी अदालत में पेश हुए। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल कहते हैं वजीर आजम ने कॉल सुनने का ड्रामा करके अवाम का वक्त जाया किया। इमरान खान ने वही बातें की जो 3 साल पहले कंटेनर्स पर करते थे। पीटीआई हमारे शुरू किए मंसूबों पे भी मुकम्मल नहीं कर सकी। वजीर आजम ने कहा ओपन ट्रायल की हमायत करता हूं। स्क्रूटनी कमेटी में पीटीआई वकील कहते हैं सब कुछ खुफिया रखा जाएगा, ये सिर्फ टीवी पर किरदार कुशी ही कर सकते हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पीटीआई फॉरेन फंडिंग के तमाम सबूत इलेक्शन कमीशन के सामने आ चुके। वजीर आजम ने कहा ओपन ट्रायल की हिमायत करता हूं। स्क्रूटनी कमेटी में पीटीआई वकील कहते हैं सब कुछ खुफिया रखा जाए, ये सिर्फ टीवी पर किरदार कुशी ही कर सकते हैं। एहसन इकबाल का कहना था कि सिलेक्टेड वजीर आजम ने टेलीफोन पर बातचीत का ड्रामा किया। इमरान खान ने पार्टी के लोगों की कॉल्स लेकर मीडिया का वक्त जाया किया। लीगी रहनुमा ने मजीद कहा कि अदलिया का एहतराम करते हैं। मुस्लिम लीग नून के मंसूबे अधूरे हों तो उनकी पड़ताल हो सकती है, मगर पीटीआई के अधूरे मंसूबों की न्याय पड़ताल नहीं कर सकता। पीपल्स पार्टी की रहनुमा शाजिया मरी कहती हैं हुकूमत सेनेट इलेक्शन से कबल हॉर्स ट्रेडिंग में मशगूल है। हुकूमत हर मामले में नाकाम हो चुकी है। मुल्क जिनके सपुर्द किया गया है वो अवामी मसाइल से नावाकिफ है। महंगाई, बेरोजगारी और पेट्रोल की कीमतों में इजाफा किया गया। अवाम अपने मसाइल के हल के लिए पीडीएम की तरफ देख रही है। पीडीएम में कोई इख्तलाफ नहीं है। पीटीआई रहनुमा फरूख हबीब कहते हैं मौलाना फजलुर रहमान को अब अपने हलवे का भी हिसाब देना होगा। पीपल्स पार्टी और नून लीग कानूनी पेचीदगियों के पीछे छुपना चाहती है। बैंकों से जो रिकॉर्ड आया है उनके कई अकाउंट सामने आए हैं। 90 की दिहाई में उसामा बिन लादेन से नवाज शरीफ ने फॉरेन फंडिंग ली। तमाम सियासी जमातों को फंडिंग से मुतल्लिक तफसील फराहम करनी चाहिए। नून लीग और पीपल्स पार्टी डरती है कि उनके फेक अकाउंट्स का राज न खुल जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फरूख हबीब ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि बैंक से आने वाले रिकॉर्ड में मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के कई अकाउंट्स निकल आए। तमाम जमातों को पार्टी फंडिंग का हिसाब देना होता है। फरूख हबीब का कहना था कि पीपल्स पार्टी और नून लीग कानूनी पेचीदगियों के पीछे छुपना चाहती है। उन्होंने मजीद कहा कि पीटीआई के सिवा किसी सियासी जमात ने सियासी फंड्स नहीं की। पीडीएम के तमाम रहनुमाओं को मंजर का चैलेंज देते हैं। तो दूसरी जानिब तर्जुमान वजीर आला सिंध मुर्तजा वहाब कहते हैं इमरान खान ने साबित किया कि सिंध से उनका ताल्लुक नहीं। करप्शन के खिलाफ लड़ने के चक्कर में मुआशरत मुतासिर हो गई। जो हुकूमत हकीकत पसंद नहीं उसके बारे में क्या कहा जा सकता है। जी हां, तर्जुमान वजीर आला सिंध मुर्तजा वहाब कहते हैं इमरान खान ने साबित किया सिंध से उनका ताल्लुक नहीं। करप्शन के खिलाफ लड़ने के चक्कर में मईशत मुतासिर हो गई। जो हुकूमत हकीकत पसंद नहीं उसके बारे में क्या कहा जा सकता है। आपको बताएं कि लाहौर हाई कोर्ट ने ख्वाजा सरा को पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के इम्तिहान में बैठने की इजाजत दे दी।
لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس فیصل زمان خان نے پنجاب پبلک سروس کمیشن میں خواجہ سراؤں کے لیے کوٹا مختص نہ ہونے کے خلاف وداعی درخواست پر سماعت کی۔ عدالت نے خواجہ سرا فیض اللہ کو امتحان میں بیٹھنے کی اجازت دیتے ہوئے ہدایت کی کہ خواجہ سرا فیض اللہ PPSC لیکچرار کے نشست کے لیے دوبارہ درخواست جمع کروائیں۔ عدالت نے HSC سیکشن آفیسر کے بیان کی روشنی میں خواجہ سرا فیض اللہ کو دوبارہ درخواست دینے کی ہدایت کی۔ کراچی سمیت سندھ بھر میں کرونا وائرس کی دوسری لہر کے باعث بند کیے گئے مزارات آج سے کھول دیے گئے۔ زائرین کو SOPs کا پورا خیال رکھنا ہوگا۔ سندھ کے وزیر اوقاف سہیل انور سیال نے صوبے بھر میں مزارات کھولنے کی منظوری دی۔ جی ہاں، وزیر اوقاف نے صوبے بھر میں مزارات کھولنے کی اجازت دے دی ہے۔ کراچی سمیت سندھ بھر میں کرونا وائرس کی دوسری لہر کے باعث بند کیے گئے مزارات آج سے کھول دیے گئے۔ زائرین کو SOPs کا پورا خیال رکھنا ہوگا۔ سندھ کے وزیر اوقاف سہیل انور سیال نے صوبے بھر میں مزارات کھولنے کی منظوری دی۔ ادھر کراچی میں ٹک ٹاکر لڑکی سمیت 4 افراد کے قتل کی تحقیقات میں پیش رفت ہوئی ہے۔ گارڈن میں ایک لڑکی سمیت 4 افراد کے قتل میں ملوث ملزمان کی گرفتاری کے لیے 2 سینئر انسپیکٹرز کی سربراہی میں ٹیم بنا دی گئی، جس نے جاں بحق افراد کی کالز کا ریکارڈ حاصل کر لیا۔ پولیس کے مطابق گارڈن میں لڑکی سمیت 4 افراد کے قتل میں ملوث ملزمان کی گرفتاری کے لیے 2 سینئر انسپیکٹرز کی سربراہی میں ٹیم بنا دی گئی ہے، جس نے جاں بحق افراد کی کالز کا ریکارڈ حاصل کر لیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ قتل کے شعبے میں پولیس عبدالرحمان اور آصف نامی شخص کی تلاش میں قائد آباد، لانڈھی اور دیگر علاقوں میں چھاپے مار رہی ہے۔ سعودی عرب نے کرونا کی نئی لہر کے باعث پاکستان سمیت 20 ممالک کے شہریوں کی آمد پر پابندی لگا دی۔ مسافروں کو واپس لانے کے لیے PIA کا فلائٹ آپریشن جاری رہے گا۔ سعودی وزارت داخلہ کے مطابق 20 ممالک میں پاکستان، بھارت، امریکہ، برطانیہ، متحدہ عرب امارات، انڈونیشیا، آئرلینڈ، اٹلی اور برازیل شامل ہیں۔ آپ کو براہ راست اسلام آباد لیے چلتے ہیں۔ قومی اسمبلی کا اجلاس جاری ہے اور اس وقت وزیر داخلہ شیخ رشید اظہار خیال کر رہے ہیں۔ یقین دلاتا ہوں آپ کی رولنگ پہ عمل کریں گے۔ کچھ دنوں کے لیے ہمیں 1 دن بڑھا دیں، کچھ فیصلے کے بعد 2 دن بڑھا دیں، 1 دن چھٹی کا کر دیں، ہم آپ کی رولنگ پہ عمل کریں گے۔ جی تھینک یو۔ جی ڈاکٹر حیدر صاحب ٹو آسک us question۔ جناب اسپیکر صاحب، ہمارے لیے قابل احترام ہے ہمارے منسٹر صاحب بھی۔ آپ کو بتائیں کہ قومی اسمبلی کا اسلام آباد میں اجلاس جاری ہے۔ وزیر داخلہ شیخ رشید اظہار خیال کر رہے تھے۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان کی اپوزیشن کو بڑی پیشکش، کہا اپوزیشن رہنما لوٹا پیسہ واپس کر دیں، استعفے دینے کو تیار ہوں۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ استعفے دینے کے لیے ہمت چاہیے جو ان میں نہیں۔ نواز شریف، زرداری، فضل الرحمان ملک کا لوٹا پیسہ واپس کریں۔ اپوزیشن نے لانگ مارچ کیا، نہ لوگوں کو اکٹھا کر سکی، پوری زندگی جھوٹے وعدے کیے اور اس بار بھی استعفوں کا جھوٹ بولا۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ بتاتے ہیں استعفے کیا ہوتے ہیں، تھوڑا صبر تو کرو۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز کا جواب، کہتی ہیں لانگ مارچ پر تمام PDM جماعتوں کا اتفاق ہے۔ نون لیگ اور دیگر جماعتیں استعفے دینے پر یقین رکھتی ہیں۔ ایک نالائق اور نااہل شخص کے ہاتھوں میں حکومت تھما دی گئی ہے۔ وزیر اعظم کی ترجیحات صرف اپوزیشن کو تنقید کا نشانہ بناتا ہے۔ حکومتی بے حسی اور نالائکی زیادہ دیر چل نہیں سکتی۔ بہت امپورٹنٹ آپشن اور مسلم لیگ نون اور بہت ساری باقی جماعتیں اسی پہ یقین رکھتی ہیں کہ استعفے دینے چاہیے اور ضرور دینے چاہیے۔ اب اس کی کیا میکنزم ہوگا، کیا ٹائمنگ ہوگی، وہ فورتھ کو انشاءاللہ ڈسکس ہوگی۔ لانگ مارچ پہ بھی آلموسٹ سب کا کنسنسس۔ اب لانگ مارچ اور دھرنا کتنا ہوتا ہے، کس طرح ہوتا ہے، یہ تو اب موڈالٹیز ہے، یہ بیٹھ کے طے کریں گے۔
افسوسناک خبر ہے، نوشہرہ نظام پور روڈ پر مسافر کوچ اور مال بردار گاڑی کے درمیان حادثہ، 2 افراد موقع پر جاں بحق، 5 زخمی ہو گئے۔ مسافر کوچ میں خاتون سمیت 7 افراد سوار تھے۔ مسافر کوچ نظام پور سے نوشہرہ آ رہی تھی۔ جاں بحق افراد کے لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ tvtoday.news.tv۔